अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं खुर्रम शहजाद एक्सक्लूसिव। और आज हम बात करेंगे कल कराची में होने वाले पीटीआई के जलसे के बारे में। उसके अलावा हम बात करेंगे, आज एक बहुत ही अहम पेशरफ्त हुई है और इस पेशरफ्त से पीटीआई और जो मुक़्तदिर हल्के हैं वो दोनों करीब भी आ सकते हैं। वो पेशरफ्त है केपी असम्बली ने एक ख़त लिखा है कोर कमांडर पेशावर को एक ब्रीफिंग के बारे में। तो इस पर हम रोशनी डालेंगे कि क्या किस बारे में ब्रीफिंग है ये, और फिर हम बात करेंगे ईरान में बदलती हुई सूरत-ए-हाल के बारे में, और जो सदर ट्रंप आजकल बयानात दे रहे हैं वेनेज़ुएला के बारे में और कोलंबिया के बारे में और क्यूबा के बारे में, इन पर भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब करें खुर्रम शहजाद एक्सक्लूसिव को। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कल रात होने वाले कराची में पीटीआई के जलसे के बारे में। इस पे जो सुहेल आफरीदी साहब इस वक्त कराची में मौजूद है, उनके दौरे के हवाले से काफ़ी कंट्रोवर्सीज चलती रही हैं। पहले तो उनका बड़ा अच्छा इस्तकबाल किया सिंध की हुकूमत ने, पीपल्स पार्टी ने। वहाँ पे उनको सिंधी टोपी पहनाई गई, उनको अजरक पहनाई गई और उनको वेलकम किया गया और बड़ा बज़ाहिर माहौल काफ़ी साजगार था। और कराची में पहला दिन उन्होंने बहुत अच्छा गुजारा, लेकिन उसके बाद जब वो हैदराबाद गए तो अगले दिन रात को हैदराबाद के दौरे से वापसी पर उनके बकौल सुहेल आफरीदी के काफ़ी मुश्किलात खड़ी की गई। हाल तो उनको जलसे की इजाज़त दी गई, लेकिन ये है कि वो उनका सुहेल आफरीदी का ये कहना है कि उनको काफ़ी रस्तों में तंग किया गया और जो है वो बड़ी मुश्किल से कराची पहुँचे। और फिर कल के दिन उनको जलसे की इजाज़त थी, लेकिन वो काफ़ी लोग निकले पीटीआई के हक़ में। सड़कों पर काफ़ी लोग थे, जो बाग जना के सामने मैदान है वहाँ पर काफ़ी लोग थे और अच्छी खासी बड़ी तादाद बाहर निकली। लेकिन जो है सुहेल आफरीदी ने मुख्तलिफ़ जगहों पर खिताबात किए और ग्राउंड के अंदर खिताब नहीं किया। इस बारे में जो सिंध पुलिस थी उन्होंने काफ़ी क्रैकडाउन भी किया, काफ़ी लोग पकड़े, कहीं पे लाठीचार्ज भी हुआ। कुछ उनका कहना है कि जो पीटीआई के वर्कर्स थे उन्होंने कुछ मार दाड़ भी की, कुछ पथराव वगैरह भी किया और इस तरह ये मामला जो है वो कल ख़त्म हुआ। लेकिन उसमें जो एतराज़ आ रहा है सुहेल आफरीदी और पीटीआई पे वो ये है कि शहर में दफ़ा 144 नाफिज थी और उसके बावजूद उनको इजाज़त दी गई थी और उनको चाहिए था कि वो ग्राउंड में जाके जलसा करते, ना कि वो सड़कों पर इज्तिमात करते और मुख्तलिफ चौकों में खड़े होकर खिताबात करते। लेकिन बहरहाल वो उन्होंने लोगों को बाहर निकाला, काफ़ी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले और फिर आज वो मज़ार कायद पे गए। वहाँ पर जाकर भी उन्होंने वहाँ पे जो किताब है वहाँ पे उसमें तअसरात जो अपने दर्ज किए और वो मज़ार कायद पे हाज़िरी दी। तो ओवरऑल जो है मिला जुला रद्द-ए-अमल है, मिला जुला रुझान है सुहेल आफरीदी के दौरे कराची के बारे में। लेकिन बहरहाल कराची में उन्होंने लोगों को काफ़ी निकाला, बावजूद इसके कि दफ़ा 144 नाफिज थी और उन पर तनकीद हो रही है कि उन्हें सड़कों पर लोगों को इकट्ठा नहीं करना चाहिए था। इसके साथ साथ एक और बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और वो हुई है केपी असम्बली की जानिब से। केपी असम्बली की एक कमेटी है, सिक्योरिटी कमेटी, हर असम्बली में होती है, नेशनल असम्बली में भी है, सेनेट में भी है और मुख्तलिफ सूबों की भी अमन अमान के लिए जो है कमेटियाँ बनी होती हैं। तो उस कमेटी ने एक ख़त लिखा है कोर कमांडर पेशावर को और उस कमेटी ने कहा है कि वो जो सूबा है केपी खैबर पख्तूनख्वा, उसमें अमन अमान और सिक्योरिटी के अमूर पर एक इन कैमरा ब्रीफिंग लेना चाह रहे हैं, यानी कि बगैर मीडिया के, जिसमें बाहर के लोग ना हो, सिर्फ कमेटी के मेम्बरान हों और कोर कमांडर हों और कोर कमांडर के साथ जो मुतल्लिका अफसरान हैं वो हों और वो उनको ब्रीफ करें कि जो सूबा है उसमें अमन अमान की क्या सूरत हाल है और इसमें जो ऑपरेशन जारी हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और सूबा खैबर पख्तूनख्वा के ज़म अज़ला जो साबका फाटा के उनको कहा जाता है, कबायली इलाके और कबायली अज़ला, तो वहाँ जो ऑपरेशन चल रहे हैं उन पे उनको ब्रीफ किया जाए। अभी तक कोर कमांडर की तरफ से इस पर जवाब नहीं आया, लेकिन ये एक ऐसा एक पेशरफ्त है जिस पे हो सकता है कि दोनों जो क़ुव्वतें हैं वो एस्टेब्लिशमेंट और जो पीटीआई है वो करीब आ जाएं और ये भी हो सकता है कि इस ख़त को स्नब कर दिया जाए। तो देखेंगे आगे इस पे क्या होता है। उसके बाद हम
آپ کو بتاتے ہیں کہ ایران میں جو صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے اس میں کسی حد تک ایران نے کچھ اپنے کارڈز بہتر کھیلے ہیں۔ انہوں نے ایک تو امریکہ کو کہا ہے جی کہ وہ ہمیں جو ہے جو ان کا نیوکلیر پروگرام کے معاملات چل رہا ہے ان کا اس پہ پابندیاں، اس پہ انہوں نے امریکہ کو مذاکرات کے لیے کہا ہے، اور صدر ٹرمپ نے کہا ہے جی کہ ہم اس پہ غور کریں گے اور ملاقات کے لیے اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اور دوسری طرف ایرانی حکومت کے حق میں بڑے مظاہرے شروع ہو گئے ہیں، کافی بڑے بڑے مظاہرے اب ایرانی حکومت کے حق میں ہو رہے ہیں، جس سے لگ رہا ہے کہ اگرچہ ایرانی حکومت ابھی بھی خطرے میں ہے، لیکن انہوں نے کچھ نہ کچھ کنٹرول اپنا بحال کیا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ اس کرائسس سے نکلنے میں کامیاب ہو جائیں۔ یہ کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا۔ لیکن ایک اور دلچسپ بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جو رضا پہلوی ہیں، جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں ایران کے، جو یہ چاہ رہے ہیں کہ ایران میں رجیم بدلے اور جو موجودہ حکومت ہے اس کا تختہ الٹا جائے اور ان کی پارٹی یا ان کے حمایتیوں کو حکومت میں لایا جا سکے، ان کے بارے میں انکشاف ہوا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے انکشاف کیا ہے کہ ان کی جو حمایت کی جا رہی ہے وہ بہت زیادہ اسرائیل سے کی جا رہی ہے، اور اسرائیل میں بہت زیادہ جو اکاؤنٹس ہیں، بوٹ اکاؤنٹس، یعنی کہ جو آٹومیٹک جعلی قسم کے سوشل میڈیا فیک اکاؤنٹس بنے ہوتے ہیں، وہاں سے ان کی حمایت کی جا رہی ہے، اور اس وجہ سے بھی ان کو بہت زیادہ پاپولرائز کیا جا رہا ہے، اور یہ خود جو ہے اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے۔ تو اس بارے میں رپورٹس آئی ہیں۔ اور پھر لاسٹلی ہم بات کرتے ہیں صدر ٹرمپ کے جو بیانات ہیں۔ انہوں نے ابھی ایک پھر دھمکی لگا دی ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا جی کہ وینزویلا کا میں ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہوں، کہ میں جو ان کا پریزیڈنٹ ہے اس کو تو میں نے ویسے گرفتار کیا ہوا ہے، اور جو کہ پہلے ان کو اغوا کیا گیا اور پھر امریکی عدالت میں پیش کیا گیا، ان کی عدم موجودگی میں میرے پاس چارج ہے، اور میں وینزویلا کا جو ہوں قائم مقام صدر ہوں، اور میں سارے معاملات دیکھوں گا اور میں سارے معاملات چلاؤں گا۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کولمبیا کو بھی دھمکی لگا دی، انہوں نے کیوبا کو دھمکی لگائی ہے، اور وہ اور کئی ممالک کو انہوں نے گرین لینڈ کو دھمکیاں لگا رہے ہیں۔ تو اس وقت جو ٹرمپ ہے وہ بہت زیادہ جو ہے کریز سے باہر نکل کر کھیل رہے ہیں، اور اس کا جو ہے اثرات کچھ بھی مرتب ہو سکتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب ہم ٹرمپ کی بات کریں، وینزویلا کی بات کریں، تو ہم ایران کی بات میں تھوڑا سا اور بھی امریکن اینگل سے کر لیتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ زور لگا رہا ہے کہ ایران میں رجیم تبدیل ہو، اور انہوں نے بار بار وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وہاں پہ ایکشن لے سکتے ہیں۔ ابھی پھر انہوں نے کہا جی کہ وہ فوجی اور غیر فوجی اہداف پر ایکشن لے سکتے ہیں، اور اس سلسلے میں ان کی فوج جو جائزہ لے رہی ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا کر سکتے ہیں۔ اور امریکی ہی ایک ہیومن رائٹس کے ادارے نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کے مطابق بہت سارے جو مظاہرین ہیں ایران میں وہ ہلاک ہو گئے ہیں۔ ایک فگر دیا جا رہا ہے کہ 500 کے قریب جو ہے مظاہرین ہلاک ہوئے ہیں، سینکڑوں ہزاروں گرفتار ہوئے ہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایران کی سیکورٹی فورسز پر بھی فائرنگ کی گئی ہے، اور ان کے بھی کئی لوگ ہلاک ہیں۔ ہم ان تمام خبروں پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اور آپ ان خبروں کو جاننے کے لیے اور ان پر تبصروں کو جاننے کے لیے سبسکرائب کریں خرم شہزاد ایکسکلوسیو کو۔ اور اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے ویڈیو کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔